अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूँ अलीना फारूक शेख और आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान को कुछ इत्तेहादियों, अपोजिशन और उनके वफाकी वज़ीर ने भी मशवरे दिए हैं। वो क्या मशवरे हैं, वज़ीर आज़म उस पर अमल करते हैं या नहीं करते, क्या होगा, ये एनालिस्ट की राय जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे जो वफाक और सिंध के दरमियान में चपकलिश चल रही है। अगर थोड़ा स्पेसिफिक हो जाएं तो रिपोर्ट्स के मामले की बात करेंगे। GIT रिपोर्ट्स जो कि गुज़श्ता रोज़ सिंध हुकूमत की जानिब से जारी कर दी गई, उनको पब्लिक किया गया और सिंध हुकूमत ने जो वादा किया था बज़ाहिर वो पूरा हो गया। लेकिन वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी इस लाइन से मुत्तफिक नहीं है। कहते हैं जो सिंध हुकूमत ने जारी की हैं रिपोर्ट्स, उनमें से कुछ हिस्सा निकाल दिया गया है, उनमें रद्दोबदल किया गया है। वो कहते हैं कि जी बहुत सी उसमें ऐसे इंकशाफात और चीज़ें हैं जो कि सिंध हुकूमत को इम्प्लिकेट करती हैं और सिंध हुकूमत के रहनुमाओं के उसमें नाम शामिल हैं असल रिपोर्ट में, और वो सिंध हुकूमत ने निकाल के फिर रिपोर्ट्स जारी की हैं। अली ज़ैदी साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये गुजारिश की है कि इस मामले पर सो मोटो लें और इसको देखें कि इस पर क्या तहकीकात होनी चाहिए और असल GIT क्यों नहीं की गई। उन्होंने कुछ फ़र्क भी बताया। जो उनके पास GIT की रिपोर्ट है जो वो दावा करते हैं कि असली है और जो सिंध हुकूमत ने जारी की उसके दरमियान में, वो भी अपने एनालिस्ट से पूछेंगे एक एक करके। बहरहाल उन्होंने कहा जो ओरिजिनल है जी वो 43 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जारी करदा जो है वो 35 सफ़ात पर मुश्तमिल है। और फ़र्क बुनियादी तौर पर यह है कि उनकी GIT रिपोर्ट यानी अली ज़ैदी साहब की GIT रिपोर्ट में जो फेडरेटिंग इदारे हैं 4 मेंबरान उनके दस्तखत हैं, जिनमें ISI, IB, रेंजर्स और MI के मेंबरान शामिल हैं, और जो 2 सिंध के मेंबरान हैं उनके दस्तखत नहीं हैं। बाकी जो वो है सिंध हुकूमत की रिपोर्ट है जो जारी की गई उसमें 6 के हैं, लेकिन उसमें कुछ इख्तलाफ थे, कुछ इसलिए सिंध हुकूमत ने जारी नहीं किए या सिंध हुकूमत के जो नुमाइंदे थे उन्होंने पहली वाली पर दस्तखत नहीं किया और उसके बाद टेम्पर्ड शुदा पर दस्तखत किए। ये सवाल आज हम अपने एनालिस्ट के सामने कुछ ऐसे रखेंगे कि जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं अली ज़ैदी साहब की जानिब से, तो क्या इतनी अहम रिपोर्ट में रद्दोबदल के इल्ज़ामात में हकीकत हो सकती है? वैसे तो हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास, लेकिन जनरल कॉमेंट भी कर सकते हैं। तो पैनल पर आज हमारा साथ देंगे हसन निसार साहब, मज़हर अब्बास साहब, बाबर सत्तार साहब, इरशाद भट्टी साहब और मुनीब फारूक साहब भी। मुनीब, सबसे पहले आपकी जानिब आना चाहूँगी। क्या आपको लगता है जिस तरह के अली ज़ैदी साहब इल्ज़ामात लगा रहे बड़ी सीरियस नौयत के हैं और आवाम के सामने हक़ाइक़ अगर रद्दोबदल के साथ रखे गए हैं तो इससे बड़ी बददियानती तो हो ही नहीं सकती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक बात तो वाज़ेह है कि ये बिल्कुल क्लियर है कि अगर ऐसा किया गया है तो इससे ज़्यादा ये बल्कि बददियानती शायद हम ये एक अंडरस्टेटमेंट होगा। तो ये तो एक क्रिमिनल एक्ट है अगर उस हिसाब से देखा जाए, क्योंकि GIT रिपोर्ट्स ख़ास तौर पर उज़ैर बलोच के हवाले से अगर उसके अंदर वाकई अली ज़ैदी साहब का दावा दुरुस्त है और उसके अंदर कुछ शख्सियात के नाम आते हैं जिनका डायरेक्ट ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और वो डायरेक्ट लिंक इस्टेब्लिश होता है, तो ये तो फिर उसके अंदर एक क्रिमिनलिटी का एलिमेंट भी आ जाता है। लेकिन मुझे थोड़ी सी इस बात पे ताज्जुब ज़रूर हो रहा है कि जिन 6 इदारों की बात की गई है, अब आप अगर उनका जायज़ा लीजिए तो कोई ऐसा तो नहीं है, मतलब ये मुझे एक कॉमन सेंसिकल सी बात है कि चले आप स्पेशल ब्रांच को कोई कर सकता है, सिंध हुकूमत के डायरेक्टली जो इन्फ्लुएंस के अंदर या उनकी जुरिस्डिक्शन के अंदर जो मामलात आते हैं, चले उनको तो वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसी रिपोर्ट के उसके अंदर से वो बकौल अली ज़ैदी साहब के कि वो कुछ पेजेस गायब कर देते हैं, वो जारी हो जाती है और उसको जारी हुए तकरीबन 24 घंटे का वक्त गुजर जाता है और किसी ने किसी लेवल पे ना सिंध रेंजर्स की तरफ से कोई होता है ना डायरेक्टली नहीं, लेकिन एटलीस्ट कोई आपको पता चल जाता है कि नहीं जी ये रिपोर्ट टेम्पर्ड है, कोई रिएक्शन आ जाता है, किसी जगह से आपको पता चल जाता है। और वफाकी हुकूमत कह सकती थी कि सिंध रेंजर्स ने हमें तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और ये उन्होंने रिटर्न में कह दी कि ये टेम्पर्ड रिपोर्ट है, ISI है, IB है, MI है। अब आप ये देखिए कि ये तमाम इदारों के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उनके दस्तखत मौजूद हैं वहाँ पर। क्या कोई इतनी लूट बची हुई है कि वो किसी को पता ही नहीं है और सब लंबी तान के सो रहे हैं, किसी को कुछ मालूम ही नहीं है, एक टेम्पर्ड रिपोर्ट आ गई है, वो जारी भी कर दी गई है और सिंध हुकूमत बड़े आराम से बैठ गई है। सो अगर इसको लॉजिकली देखा जाए या अगर एक कॉमन सेंस के एलिमेंट को देखा जाए तो मेरे ख्याल में इट डिफीट्स कॉमन सेंस कि ये मुमकिन नहीं है कम से कम इस हॉस्टाइल एनवायरनमेंट के अंदर कि सिंध हुकूमत विच इज़ एट ऑड्स विद द फेडरल गवर्नमेंट वो एक रिपोर्ट जारी करे, उस रिपोर्ट को टेम्पर्ड कर दे और वो बड़े मजे से जारी भी कर दे और उन्हें पता हो कि नहीं जी कुछ भी नहीं होगा।
یہ اگر کیا گیا ہے تو یہ تو چارج شیٹ ہے. اگر یہ بات علی زیدی صاحب کی درست ہے اور اگر واقعی رپورٹ ٹیمپرڈ ہے تو یہ تو چارج شیٹ ہے پوری سندھ حکومت کے خلاف. یعنی کہ سندھ حکومت کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں کیا وہ اس ٹیمپرنگ کے اندر شامل ہیں؟ کیا پوری حکومت اس ٹیمپرنگ کے اندر شامل ہے؟ سو میرے نزدیک میں بحیثیت ایک قانون کے ادنا سے طالب علم کے میں سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے اس میں کوئی کامن سینس نظر نہیں آتی, کوئی لاجیکل بات نہیں لگتی کہ آج کے دور میں اس انوائرمنٹ کے اندر ایسی رپورٹ آ جائے جو کہ ٹیمپرڈ ہے اور جن اداروں کے دستخط موجود ہیں وہ بھی چپ کر کے بیٹھے ہوئے کہ ٹھیک ہے جی آ گئی ہے, ہم کیا کریں, ہم نے تو کر دیا تھا. اٹ از ناٹ پاسبل. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ جو علی زیدی صاحب کے پاس ہے وہ اس کا ایک انیشیل ورژن ہو, جو یہ آیا ہے یہ اس کا زیادہ ڈیٹیل ورژن ہے, یا وہ ڈیٹیل ورژن ہو یہ پرانا والا ورژن ہے. ہاں دیٹ کین بی ڈن. کہہ رہے ہیں کہ پارٹ 1 ہے جو ان کے پاس ہے, لیکن وہ یہ اس کا جواز نکال دیں 10 پیجز نکال. ہاں وہ یہی جواز بتاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس میں سے کچھ نام حذف کیے گئے ہیں, ڈیٹیلز حذف کی گئے ہیں. ارشاد بھٹی صاحب کی طرف لے کے چلتے ہیں پوائنٹ. بھٹی صاحب کہتے ہیں منیب کہ ان کو لاجیکلی یہ سینس بناتا ہوا نہیں لگتا, 24 گھنٹے سے زائد ہو گئے ہیں, جو ادارے جن کے ممبران اس میں شامل ہیں کہیں سے تو کوئی ری ایکشن آنا چاہیے تھا. دیکھیے میڈم شیخ, اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, کچھ بھی ٹیمپر ہو سکتا ہے, کچھ بھی رد و بدل ہو سکتا ہے, کچھ ناممکن نہیں, سب ممکن ہے اللہ کے فضل سے. ہم ماہر ہیں ہر چیز کے میں. آج تک کوئی جی آئی ٹی رپورٹ, کوئی خواہ نواز شریف صاحب کی بیماری رپورٹ ہو, آٹا, گندم, شوگر, نجی بجلی گھر, کوئی ایسی ہو جس پہ ہم متفق ہوں کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. لیکن ہم یہ کس بحث میں پڑ گئے میڈم شیخ؟ اگر ہم پھانسی چڑھتے سہولت مرزا کے سچ کو بھلا چکے ہیں, اگر ہم قرآن اٹھا کر پریس کانفرنس کرتے ذوالفقار مرزا کو بھول گئے ہیں, اگر ہمیں 25 والیمز کی جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ جی آئی ٹی رپورٹ بھول گئی ہے, اگر ہمیں اپریل 2016 میں دیے گئے عزیر بلوچ کے اعترافی بیان کو بھول گئے ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں فریال تالپور آصف زرداری کے کہنے پر میری ہیڈ منی اور مقدمات ختم ہوئے, شاہ جہاں, جاوید ناگوری, عبداللہ بلوچ, ثانیہ ناز کو میرے کہنے پر ٹکٹ دیے گئے, 2013 میں کراچی آپریشن تیز ہونے پر فریال تالپور کو نے مجھے بلایا میٹنگ کے لیے, اور یوسف تالپور اور قادر پٹیل کے حوالے سے کہا کہ ان کے حوالے آپ کریں لیاری معاملات, شرجیل میمر اور نثار مروئی کے حوالے کریں آپ مالی معاملات, اور آپ باہر چلے جائیں. اگر ہمیں یہ یاد نہیں کہ وہ جو 198 قتل جی آئی ٹی میں مان چکا ہے عزیر بلوچ, اسے 2012 میں پیس امن ایوارڈ دیا گیا, اور اس کے عشائیے میں وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ اور فریال تالپور صاحبہ اور تمام معززین کراچی تشریف لائے. اگر عزیر وہ یہ بھی چھوڑ دیں, اگر ذوالفقار مرزا کا وہ جو ریوڑیوں کی طرح اسلحہ بانٹنا ہے وہ ہمیں یاد نہیں رہا, بلدیہ فیکٹری اگر یاد نہیں رہی جس میں باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت رحمان بھولا اور حماد صدیقی نے 250 لوگوں کو زندہ دلا دیا 20 کروڑ بھتے کے لیے, نثار مروئی کے قبروں پہ قبرستان پر قبضے, زمینوں پر قبضے, وہ غیر قانونی بھرتیاں, اسلحہ, بلٹ پروف گاڑی دینا ذوالفقار مرزا کو, اور ذوالفقار مرزا صاحب کی آفاق احمد سے جیل میں ملاقات اور 30 لاکھ روپیہ دینا. اگر ہمیں ہزاروں افراد پر مشتمل جو کراچی میں نامعلوم لوگوں کا قبرستان ہے وہ بھول گیا ہے, اگر ہمیں عبدالستار عیدی صاحب بھول گئے ہیں کہ میں نے پتہ نہیں سینکڑوں لاشیں بوری میں بند, جب بوری کھولی تو ان کا ریشہ گل سڑ کے علیحدہ ہو گیا تھا اور وہ نامعلوم تھے, اگر ہمیں یہ بھول گیا ہے, اور اگر ہمیں یہ بھول گیا ہے کہ اویس ٹپی کے کہنے پر 14 شوگر ملوں کو قبضہ دلانے میں یا قبضہ کرنے میں عزیر بلوچ نے ہیلپ کی تھی, اگر یہ ہم سارے بھول گئے ہیں تو کیا کس بحث میں پڑے ہیں؟ سندھ کی جاری کردہ رپورٹیں, علی زیدی صاحب کی جاری کردہ رپورٹیں, جی آئی ٹیز, کیا فرق پڑے گا؟ یعنی میں تو سب سے پہلے ان اداروں کو میرا سلام ہے جو الطاف حسین سے عزیر بلوچ, بابا لاڈلا, ارشد پپو اور رحمان ڈکیت پیدا ہوتے رہے اور وہ چپ رہے, اور ان حکومتوں کو سلام ہے جو امن ایوارڈ دیتی رہی, ان کے عشائیوں میں شرکت کرتی رہی. یہ عزیر, اور آخری بات, عزیر بلوچ بھی زندہ, زرداری صاحب بھی زندہ, نثار مروئی بھی زندہ, رحمان بھولا بھی زندہ, حماد صدیقی بھی زندہ, قادر پٹیل بھی زندہ, نبیل گبول بھی زندہ. سب کو بٹھا کر پوچھ لیں ظالموں کہ یہ اس ملک کے ساتھ کس نے کیا کیا ہے, چھوڑ دیں باقی سارا کچھ, جی آئی ٹی چھوڑ دیں علی زیدی صاحب کی اور حکومت سندھ کی.
یہ مگر چونکہ ہونا کچھ نہیں ہے، یہ چند دنوں کا شور شرابہ ہے، اس کے بعد کسی ہم اور سانے میں پڑ جائیں گے، کسی اور جگہ میں پڑ جائیں گے، اور کراچی کے کسی محلے میں چلے جائیں، کسی گلی میں چلے جائیں، کسی چوک پر چلے جائیں، یہ جی آئی ٹی سے زیادہ لوگ جانتے ہیں، اور ایک ایک نام جانتے ہیں اور ایک ایک کردار جانتے ہیں۔ ہم پتہ نہیں کس بحث کو لے کے بیٹھ گئے، نصابی کتابی باتیں۔ پاکستان زندہ باد۔ حسن نثار صاحب۔ دیکھیں کمال ہے علینا، منیب صاحب بہت درست اور بہت لاجیکل انہوں نے بات کی، اور کمال یہ ہے، اور یہ اس ملک کا کمال ہے کہ بھٹی صاحب بھی 100% صحیح اور درست کہہ رہے ہیں۔ ہمارے پیارے وطن میں بہتری، بھلائی، خوشحالی، ترقی، سکھ، سکون، یہ سب افسانہ ہے، یہ دیومالا ہے، لیکن ہر الٹی چیز، ہر بھیانک کام حقیقت ہے۔ آپ رو رہے ہو ایک رپورٹ میں رد و بدل کا، اور اس ملک کا جو جغرافیہ ہے اس میں رد و بدل کو کتنے برس بیت گئے، وہ جہاں کا جغرافیہ رد و بدل کا شکار ہو سکتا ہے، یہ کیا بیچتی ہے یہ رپورٹ شپورٹ؟ بھٹی صاحب نے تفصیل دے دی ہے، کافی ہے۔ میں نے تو اس سے بڑھ کے تو میرا خیال ہے دلیل ہو ہی کوئی نہیں سکتی۔ آپ کا تو جغرافیہ بدل گیا بی بی، آپ رپورٹ کی تبدیلی کی بات کر رہے ہو۔ لاجیکل بات، ایک شریف آدمی، ایک لاجیکل آدمی، ایک لیگل مائنڈ، وہ منیب صاحب نے جو کہا ہے بالکل درست ہے، لیکن یہ انسانی آبادیوں میں ہوتا ہے، باقی وہی کچھ ہوتا ہے جو بھٹی صاحب نے کہا ہے۔ یقین نہ آئے تو بنگلہ دیش لیے چلتا ہوں آپ سب کو، کورونا ختم ہو جائے میرے ساتھ چلیں، I have a lot of friends there۔ ٹھیک ہے جی مظہر عباس صاحب، لیکن ایٹ دا کاسٹ آف واٹ؟ بس جی ہو گیا۔ 250 جانیں بلدیہ فیکٹری والی، عزیر بلوچ نے جن 158 قتلوں کا اعتراف کیا ہے، اور بھی پتہ نہیں کون کون سے ہوں گے۔ دیکھیے حسن صاحب یا منیب یا بھٹی صاحب، انہوں نے تو جو چیزیں پڑھی ہیں اس کی بنیاد پر وہ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ میں نے تو یہ چیزیں دیکھی ہیں، میں نے تو اپنے سامنے لاشیں گرتے ہوئے دیکھی ہیں، میں نے اپنے سامنے لاشیں جلتی ہوئی دیکھی ہیں، میں نے سوراب گوٹ دیکھا ہے، میں نے علی گڑھ قصبہ دیکھا ہے، میں نے 12 مئی دیکھا ہے، میں نے 87 میں 250 لوگ صدر بم بلاسٹ میں جو مارے گئے ان کی لاشیں دیکھی ہیں، میں نے تو بے شمار ہزاروں لاشیں دیکھی ہیں۔ تو یہ جی آئی ٹی ہو نہ ہو، کوئی کنفیشن کرے نہ کرے، یہ ساری چیزیں کہیں نہ کہیں حقیقت نظر آتی ہیں، حقیقتیں ہیں یہ باتیں۔ یہ جو ایک جرائم کو ختم کرنے کے لیے دوسرے مجرموں کے گروہ بناتے رہے، یہ سب حقیقتیں ہیں۔ یہ عزیر بلوچ کا آپ 2008 کا کوئی ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں، آپ کو کرمنل ریکارڈ نہیں ملے گا 2008 سے پہلے کا۔ یہ جو رحمان ڈکیت سے لے کے ارشد پپو سے لے کے، ارشد پپو کو پولیس والوں نے ہینڈ اوور کیا عزیر بلوچ کو، اور اس کے بعد اس نے اس کو قتل کیا، اور ارشد پپو نے عزیر بلوچ کے والد کو قتل کیا۔ اور یہ اگر لیاری کے پرانے لوگوں سے پوچھیں تو یہ صرف 4 تھانوں کی کہانیاں ہیں لیاری گینگ وار۔ اور اس میں ٹاپ جب آپ کا ہوم منسٹر اون کرے گا اور اس کو سندھ گورنمنٹ اس ہوم منسٹر کو اون کرے گی، اور پھر وہ ہوم منسٹر کے کہنے پہ شہر میں قتل عام ہوگا، تو پھر آپ کو کس جی آئی ٹی کی ضرورت ہے؟ یہ 2011 کا جو کراچی بد امنی کیس ہے، خدا کے لیے اس کی فائلز پڑھیں۔ اس کی یہ جو جی آئی ٹی بنی ہے، یہ اسی اور علی زیدی صاحب کو کوئی سو موٹو کی ضرورت نہیں ہے سپریم کورٹ سے۔ یہ 2013 کا جو آپریشن ہے، یہ 2011 کے بد امنی کیس کی کنٹینیوشن میں ہے، اور وہ بد امنی اور عمل درآمد کیس آج تک موجود ہے۔ انہیں تو صرف ایک درخواست دینے کی ضرورت ہے، اور سندھ گورنمنٹ نے بھی جو رپورٹ سبمٹ کرائی ہے، تو الٹیمیٹلی تو نظر یہ آتا ہے کہ ان 2-3 جی آئی ٹیز پر ایک جی آئی ٹی بن جائے گی کہ بھائی یہ تو معلوم کریں کہ اصل جی آئی ٹی کون سی ہے۔ تو میرا خیال ہے عدالت جو ہے الٹیمیٹ تو فیصلہ عدالت کرے گی، لیکن عدالتوں سے یہ فیصلہ تو ہو جائے گا کہ یہ جی آئی ٹی کون سی اصلی ہے کون سی نہیں ہے، لیکن وہ عدالت مجھے کہیں لگتی ہوئی نظر نہیں آ رہی
जो इन मुल्ज़िमान को कहीं ना कहीं कोई ना कोई सज़ा देगी। लेकिन मज़े साहब एक चीज़ तो हुई, जो कल तक बड़े बड़े रहनुमा, कल के शायद आज के भी, कहते थे कि बल्दिया फैक्ट्री का हादसा एक हादसा है, वाक़या कोई साजिश नहीं है या प्री प्लान नहीं था। आज शायद उन चीज़ों को थोड़ा सा रेस्ट में। मैं आपको बताऊं, बल्दिया फैक्ट्री केस ऑलमोस्ट क्लोज हो चुका है। वो उसके मुस्तफ़ा कमाल साहब, अनीस कायम खानी, आज भी उसको एक एक्सीडेंट कहते हैं, लेकिन वो केस अपनी क्लोजिंग उस पर है। उज़ैर बलोच 8-10 महीने मिलिट्री अथॉरिटीज़ के पास था, वो सारी फाइलें जो केस की थी वो उसके पास थी। लेकिन उज़ैर बलोच, अम्मार सिद्दीकी, निसार मुराई हट गया फिशरी से। आज जो फिशरी के चेयरमैन हैं, आज जो फिशरीज़ में हो रहा है, क्या उससे निसार मुराई के ज़माने में जो नहीं होता था वो क्या आज नहीं हो रहा? वही चीज़ें अब भी इत्तलात यही हैं, सिर्फ कि करोड़ों कैरेक्टर्स और फेसेस चेंज हुए हैं, लेकिन ये कहाँ कातिल बदलते हैं, फ़कत चेहरे बदलते हैं। अजब अपना सफ़र है, फासले भी साथ चलते हैं। क्या बात है। बाबर सत्तार साहब, जो मुतालबा किया अली जैदी साहब ने, वो उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब से किया है कि इस मामले पर सो मोटो लें और अगर वो चाहें तो जो भी मेंबरान हैं जीआईटी के उनको बुलाएं और बताएं कौन सी जीआईटी की रिपोर्ट हकीकी है, दूध का दूध और पानी का पानी करें। आपको इस मुतालबे में कितनी जान लगती है? क्या ये हो सकता है? क्योंकि एक आर्ग्यूमेंट ये भी है कि वज़ीर आज़म साहब के पास अथॉरिटी है, वो इसको चेक कर लें। देखिए, सो मोटो के तो मैं वैसे ही खिलाफ हूँ। गुजारिश ही है, भट्टी साहब ने भी सही बातें की, सबने सही बातें की। यहाँ पे एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट नहीं निकली, यहाँ पे आज तक आपने अपने इब्तिदाइये में ये बात कही कि ये इससे ज्यादा बदयानती क्या हो सकती है कि आप लोगों से झूठ बोल रहे हैं। तो मैडम, मेरा सवाल ये है कि यहाँ पे हमारी रियासत और हमारी हुकूमतों ने लोगों से सच कब बोला है? जो सच के कोई वाकयात हो तो वो अब अचंभे की बात लगती है। झूठ तो लियाकत अली खान से शुरू होकर बेनजीर भुट्टो तक और आगे झूठ का एक बिल्कुल तवील लंबा सफर है जिसमें सच ढूंढना बहुत मुश्किल है। अब हम बिल्कुल क्रिटिसाइज कर लें लोगों को। हमने इसी प्रोग्राम में बात की जब सौलत मिर्जा का बयान आया, भट्टी साहब ने सौलत मिर्जा की बात की कि एक बंदा जो डेथ रो के ऊपर है उसकी रिकॉर्डिंग कैसे चल सकती है। सवाल आज मेरा ख्याल है सबके लिए है। देखिए, पुलिस इन्वेस्टिगेट करती थी ना, पुलिस से लेके आपने जेआईटीज बनानी शुरू की क्योंकि पुलिस की क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई। आज बताइए जेआईटीज की क्रेडिबिलिटी क्या है? हमने देखी है ना, पनामा के ऊपर भी हमने जेआईटी को फंक्शन करते देखा है, हमने ये वाली जेआईटीज भी देखी हैं। उसमें कैसी वो किस काम के लिए इस्तेमाल होती हैं। यानी जब आप हर चीज को पॉलिटिसाइज करेंगे, जेआईटी बनती भी एक इशू को पॉलिटिसाइज करने के लिए है, उसकी कंक्लूजन्स भी पॉलिटिसाइज्ड हैं। यहाँ पे हमने एमक्यूएम की वायलेंस भी देखी, वो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में हुई, ग्रो की। बहुत सारे नाम जो आ रहे हैं, हमाद सिद्दीकी साहब हो गए, ये अनीस कायम खानी वगैरह, ये सारे नाम आते रहे हैं ना, ये जेआईटीज के अंदर आते रहे हैं। और उसके बाद अमन कमेटियां जो बनी, ये जो गैंग वॉर्स हुई, लियारी गैंग्स और बाकी, ये इसकी एक हिस्ट्री है जो हमें मजहर साहब बताते रहे हैं, इस प्रोग्राम में भी बताते रहे। तो ये सब कुछ होता रहा है ना इस मुल्क में और हमारे सामने होता रहा है। और वो लोग जो हमारे दोस्त फरोग नसीम साहब जो कहते थे कि अल्ताफ हुसैन तो नेल्सन मंडेला है साउथ एशिया के, वो आज भी कैबिनेट में है और बाकी भी एमक्यूएम आज कैबिनेट में है। तो हम किस चीज की बात कर रहे हैं? हम किस अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे हैं और किसकी अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे हैं? उन लोगों की जिन्होंने एमक्यूएम को वहां पे स्ट्रेंथन किया, या उन फैक्शंस की और पॉलिटिकल पार्टीज की जिन्होंने उनके मुकाबले में लियारी गैंग्स को सपोर्ट किया, या उनकी जिन्होंने इन्हें खत्म किया और दोबारा से कंट्रोल एक्वायर कर लिया और जीआईटीज बनाई, या उन लोगों की जो बल्दिया को सेफ्टी इशू प्रेजेंट करते रहे और अदालतों में जाके ये कहते रहे कि जनाब वो जो जर्मन इनसे लेते हैं टेक्सटाइल, उनसे पैसे लेके दें यहाँ पे गरीबों को क्योंकि बड़ा जुल्म हो गया। तो यानी अक्रॉस द बोर्ड मेरा ख्याल है कि मुझे तो नहीं समझ आता कि इस इधर किसका दामन साफ है कि आप एक के ऊपर इल्जाम लगाएं या दूसरे के। ठीक है जी। अच्छा, इससे पहले मैं ब्रेक पे जाऊँ, मज़हर साहब, अब से कुछ देर पहले पीपल्स पार्टी ने जवाबी कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने झूठ बेबुनियाद करार दिया है वफाकी वज़ीर के बयानात को। साथ ही साथ मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि इस तरह के कागजात माजी में सियासी लीडरशिप को बदनाम करने के लिए भी बड़े बनते रहे।
देखिए, अब मुर्तज़ा अली ज़ैदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने एक JIT की रिपोर्ट सामने ले आए। कल मुर्तज़ा वहाब साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो एक JIT की रिपोर्ट सामने ले आए। आज उन्होंने अली ज़ैदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में उन्होंने और कादिर पटेल ने कहा, मेरा ख्याल है अल्टीमेटली इसका फ़ैसला अदालत ही करेगी। और अदालत में, क्योंकि अदालत ने ही JIT रिपोर्ट पब्लिक करने का कहा था, गालबन हो सकता है कि अदालत के पास जो है वो रिपोर्ट हो, मौजूद हो, और फिर सिंध गवर्नमेंट ने भी उनके पास एक रिपोर्ट सबमिट कराई है। तो अब जो अली ज़ैदी साहब जिस रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, तो अली ज़ैदी साहब भी उसी अदालत में इस रिपोर्ट को ले जा सकते हैं, और साथ में जो सुप्रीम कोर्ट के कराची बदअमनी केस है उसमें भी ये चीज़ें ले जा सकती है। तो मुझे लग ये रहा है कि अल्टीमेटली असल रिपोर्ट कौन सी है ये गालबन अदालत ही फैसला करेगी। कादिर पटेल साहब कहते हैं अली ज़ैदी साहब ने मेरे सवालात के जवाब भी दिए, सारी बातें की। देखिए, कादिर पटेल साहब पे, चाहे ये JIT हो दूसरी JIT हो, कादिर पटेल साहब पे इस हवाले से बहुत से सवालात रहे हैं, और उन सवालात के जवाब बहरहाल कादिर पटेल साहब को देने भी चाहिए। और मेरा ख्याल है जिस वक्त JIT की ऑथेंटिकेशन हो जाएगी कि JIT असल कौन सी है, हालांकि उज़ैर बलोच के केस तो अपना अलग चल रहा है, लेकिन ये जो JIT का फैसला अगर कोर्ट कहेगी और जिस रिपोर्ट को भी वो दुरुस्त मानेगी, अल्टीमेटली वही रिपोर्ट स्टैंड करेगी। तो मेरा ख्याल है हमें अब इंतज़ार करना चाहिए अदालत के फैसले का। ठीक है जी, यहाँ पर हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और वापस आके अपना दूसरा सवाल एनालिस्ट के सामने रखेंगे। टेक अ ब्रेक। वज़ीर आज़म इमरान खान के एक इजलास से खिताब का जिक्र करेंगे। उन्होंने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ मौसर कार्रवाई की जाए और मिलावट के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी होगी। अब साथ ही साथ वज़ीर आज़म ने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी ख़त्म करने के लिए कार्रवाई करें या सब्सिडी दें, गरीब को आटा सस्ता फराहम करें और हर हाल में आवाम को आटा, चीनी और ज़रूरी अशिया पुरानी कीमतों पर मिलनी चाहिए। क्या वज़ीर आज़म की टीम हिदायत पर मिनो अन अमल दरामद करवा पाएगी? इस पर अपने एनालिस्ट से बुनियादी सवाल हमारा कुछ यूँ है कि क्या हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में कामयाब होगी, हाँ या नहीं के ऑप्शन है सबके पास। भट्टी साहब, जिस तरह से हमें बात कर रहे हैं, तो जब मैंने वज़ीर आज़म का बयान सुना मुझे ये समझ नहीं आई वज़ीर आज़म ये हिदायत किसको दे रहे थे? हुकूमत तो उनकी है ना? हाँ, मैडम शेख, वो यकीनन आप 2-3 दिन आपको वक्फा हो गया होगा इमरान खान साहब को बताने में कि हुकूमत आपकी है, तो आज प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद बता दीजिएगा उन्हें। ठीक है सर, आपके राब्ते ज़्यादा हैं, आप बता दीजिएगा। चलो, मैंने आपने मेरे ज़िम्मे पहला काम लगाया, मैं बता दूंगा। और दूसरी बात ये भी है कि मैडम शेख के इमरान खान साहब अक्सर अपने फैसलों पे खुद ही नोटिस ले लेते होते हैं। यानी एक तरफ कीमतें बढ़ा दी गैस बिजली की, आवाम में शोर पड़ा, नोटिस ले लिया। नवाज शरीफ को जाने दिया, बाद में नोटिस ले लिया। शहबाज शरीफ को PSA के चेयरमैन बना दिया, बाद में नोटिस ले लिया। डॉलर को मार्केट में फेंक दिया और कर दिया, बाद में नोटिस ले लिया। तो वो ये करते रहते हैं। सर, वैसे आप नोटिस की बात करें तो मैंने सुना है उन्होंने वो सीमेंट पे नोटिस लिया था, तो सीमेंट की कीमतें भी बढ़ गई हैं। हाँ, और अब मुझे डर लग रहा है वो बिजली पे नोटिस ले रहे हैं, और गर्मी है और ये ना बिजली। इलेक्ट्रिक ने तो यहाँ पे ऐलान कर दिया है। तो बहरहाल आप जाने और आपकी के इलेक्ट्रिक जाने, हमें मेरे इस्लामाबाद के वजीर आज़म इमरान खान ने 18वीं तरमीम के बाद, ठीक है, आप देख लेते हैं आपके 24 किलोमीटर में क्या होता है। हाँ, अच्छा मैडम शेख, पहले 2-3 अच्छी खबरें हैं। जैसे पंजाब में ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ क्रैकडाउन किया, 716 टन आटा, 1 अरब से जायद मालियत की 16,000 टन चीनी और 2,000 टन चावल बरामद हुए। ये जालिम लोग देखें क्या कर रहे थे। दूसरी अच्छी खबर है, पाकिस्तान में वेंटिलेटर्स बनने शुरू हो गए हैं और 250 से 300 माहाना बनेंगे। फवाद चौधरी साहब को इस पर यकीनन मुबारकबाद। तीसरी एक अच्छी खबर है, $1.5 अरब के बिजली मंसूबा का पाक चीन मुआहदा हुआ है। दरियाए जेलम पर 700 मेगावाट का आज़ाद पत्तन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। अब एक खबर पढ़ लीजिएगा जो थोड़ी सी बुरी खबर है। शहबाज राना हमारे दोस्त हैं, उन्होंने खबर दी है कि पेट्रोल के बाद बिजली पर 14% महंगी होगी और सब्सिडी ख़त्म करने का फैसला किया गया है। अब ये जो 300 यूनिट वालों को सब्सिडी देती थी, अब ये सिर्फ 50 यूनिट वालों को मिलेगी। ये क्यों किया गया है मैडम शेख? इसलिए किया गया है कि ये IMF की शर्त थी। अब इसके बाद $450 मिलियन की जो तीसरी किस्त है, हो सकता है वो हमें मिल जाए। अब कहना ये है मैडम शेख के टड्डी दल, कोरोना दौर, मईशत का जो हाल है वो सब के सामने, और ऊपर से IMF जो इस तरह नज़र रख के बैठा है
جس طرح وہ ساس بہو پر نظر رکھتی ہے یا تو اس لیے اب مہنگائی اور پھر مصنوعی مہنگائی، بے روزگاری اور پھر مصنوعی بے روزگاری، لہٰذا احساس پروگرام یا ہیلتھ کارڈ یا دیگر چھوٹے موٹے ریلیفوں کے علاوہ کوئی چانس نہیں کسی بڑے ریلیف کا۔ سبسٹی IMF نہیں دینے دے گا کوئی اس طرح کی، یعنی ایون انہوں نے 10% تنخواہیں نہیں بڑھانے دیں آپ کی۔ ہاں اب ایک آپشن رہ گیا ہے کہ حکومت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کچھ کرے، اور جیسے پہلے بحران آئے ہیں کہ گندم موجود تھی، آٹے کا بحران پیدا ہو گیا، چینی گودام بھرے ہوئے تھے، چینی کا بحران پیدا ہو گیا، پٹرول موجود تھا، پٹرول کا بحران پیدا ہو گیا۔ تو اس طرح کے بحران بھی اگر پیدا نہ ہو اور حکومت یہی کر لے تو یہی بہت بڑا ریلیف ہوگا اس عوام کے لیے۔ ٹھیک ہے منیب، ایک طرف تو ہم اس طرح کے بیان دیکھتے ہیں، لیکن دوسری طرف پنجاب میں صورتحال کچھ یوں ہے کہ فلاور ملز ایسوسی ایشن اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے درمیان میں جو معاملات تھے وہ طے پا گئے، اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوا کہ جی آٹے کی قیمت کم کی جائے گی، لیکن اس پر عمل درآمد کوئی نہیں ہوا۔ اور تو اور خیبر پختونخوا والوں نے جو پنجاب کا جواز بنا کے آٹا مہنگا کیا تھا، انہوں نے کم قیمت ہونے میں بھی کوئی اس کا نوٹس نہیں لیا، ابھی تک مہنگی بک رہے آٹا۔ دیکھیے یہ تمام جو معاملات ہیں یہ پیورلی گورننس کیا ہوتی ہے، انہی چیزوں کا ہوتا ہے۔ لیکن ایک اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر ٹھیک ہے انہوں نے نوٹس لیا ہے، ہی ہیز گون ڈاؤن ٹو دا لیول کہ جہاں پر ان کو یہ بھی بتانا پڑ رہا ہے اپنے لوگوں کو کہ بھائی یہ آپ نے کروانا ہے۔ یہ پرائم منسٹر ٹھیک ہے کسی ملک کے اندر اگر یہ ایک بحران ہے اور بحران اٹھا ہے تو وزیر اعظم کا نوٹس لینا پڑتا ہے، لیکن اس حد تک تو درست ہے، لیکن باقی کام ان کی ٹیم نے کرنا ہے۔ اب ان کی ٹیم کروا سکتی ہے نہیں کروا سکتی، پنجاب کے اندر کیا یہ سب ممکن ہے یا نہیں ہے۔ ایک کریک ڈاؤن بڑا اچھا ہے، کل اس کے بارے میں ہم دیکھ رہے تھے، رپورٹنگ بھی ہو رہی تھی، بہت اچھا ہے۔ وزیر اعظم بہت سی چیزوں کے اوپر آپ انٹینشن ڈاؤٹ نہیں کر سکتے، نیت اچھی ہے، نیت صاف ہے، بحران ختم ہونا چاہیے، مافیاز کے خلاف بھی ہونا چاہیے، جو لوگ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں ان کے خلاف بھی ہونا چاہیے، لیکن پھر آپ کے پاس کوئی آپ کے ہیلپنگ ہینڈز ہوتے ہیں نا جو آپ کی حکومت ہوتی ہے، اس کے اندر بھی کیا ایسے لوگ موجود ہیں جو منوان آپ کی جو ول ہے اس کو امپلیمنٹ کروا سکتے ہیں، نہیں کروا سکتے۔ جہاں پر اب یہاں جیسے بزدار صاحب کی حکومت ہے تو بزدار صاحب کے بھی کچھ بڑے سویر قسم کے کیپیسٹی ایشوز ہیں، وہ ہیں، وہ اب ایک ہوتی ہے کہ جو آپ کسی کے اندر کیپیسٹی وہ ہوتی نہیں ہے کہ وہ لیڈ کرنے کی یا انیشیٹو لینے کی، وہ ابھی تک ان کے اندر یہ پرابلم ہے۔ ظاہری بات ہے ان کو بھی وہ 2 سال میں ہم نے آن جاب ٹریننگ دی ہے نا پرائم منسٹر نے، تو ظاہری بات ہے ابھی وہ 2 سال ہوئے ہیں، اب انہوں نے ٹریننگ لی ہے، ابھی مزید 2 سال لگیں گے، پھر انہیں سمجھ لگے گی کہ میں نے بیوروکریسی کو لیڈ کیسے کرنا ہے۔ ابھی تک تو بیوروکریسی انہیں لیڈ کرتی رہی ہے۔ ٹھیک ہے ایک میٹنگ کال کر لینا اور اس کے اندر تھینک یو ویلکم کہہ دینا، دیٹ از سیپریٹ، لیکن اگلے 2 سال کا ذکر کر رہے ہیں منیب، اپنے صوبے کے اندر بینگ دا چیف ایگزیکٹو ان چیزوں کو انشور کرانا۔ آپ اگلے 2 سال کا ذکر کر رہے ہیں منیب، لیکن ایک بڑے سینئر صحافی ہیں، سینئر رینک پرسن ہیں، انہوں نے تو آج ویڈیو میں وزیر اعظم سے درخواست کی ہے کہ آپ بزدار صاحب کو فارغ کریں، چلتا کریں۔ دیکھیے بزدار صاحب کا قلعہ بہت مضبوط ہے، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ وزیر اعظم کا قلعہ ابھی تک کافی مضبوط ہے، اسی طرح بزدار صاحب کے پاس بھی ایک ایسی گدڑ سنگھی ہے جس کو کم از کم اپوزیشن کے پاس ابھی وہ نہ تعداد ہے اور نہ استعداد ہے کہ وہ اسے استعداد کا لفظ مجھے زیادہ اچھا لگا۔ حسن نثار صاحب، میں تو بوڑھا ہو گیا، بچپن سے لے کے آج تک ہم سنتے بھی آئے دیکھتے بھی آئے کہ بڑا ہوا پیٹ اور چڑھا ہوا ریٹ کبھی واپس نہیں آیا، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئی ایم اے ہمبل اسٹوڈنٹ آف اکنامکس، میری فارمل ایجوکیشن ہے اکنامکس کی، اور اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہوا بھی تو بالکل وقتی ہوگا، سطحی ہوگا، مصنوعی ہوگا، جعلی ہوگا، کیونکہ ڈے ڈریمنگ اپنی جگہ ہے، اس کا کوئی تعلق ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا جو ایک بنیادی بالکل ہی ارلی سٹیجز پہ آپ کو پڑھاتے ہیں ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا جو اصول ہے وہ اس کا ڈے ڈریمنگ کے ساتھ کوئی تعلق ہے نہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور باقی خواہشیں اگر وہ کہتے ہیں نا گھوڑے ہوتے تو پھر منیب صاحب بھی شادوار ہوتے، ٹھیک ہے، اور میں ان کے ساتھ رائڈنگ کرتا، ٹھیک۔ چھوڑیں کیا سوال لے کے وزیر عباس صاحب، دیکھیے میں تو صرف یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جو ویسے ہی ڈر جانا تھا، ہو سکتا ہے کہ یہ
خیر وہ حسدار صاحب بھٹی صاحب اور آپ سب کی خواہش ہو سکتی ہے کہ ان کو، یا جن اینکر کا آپ ذکر کر رہے ہیں، حسدار صاحب کہیں نہیں جا رہے، اور یہ اور میری بھٹی صاحب کے ساتھ شرط جو ہے بڑی پرانی ہے، 2 سال سے 2 سال اس کو بھی ہو ہی گئے، 2 سال سے چل رہے ہیں، اگلے 2 سال بھی وہ چلیں گے، اور عمران خان مائنس ہو جائیں تو ہو جائیں، حسدار صاحب مائنس نہیں ہوں گے۔ دوسری بات یہ کہ میں صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ جو چھاپا پڑا ہے، یہ تھا، یہ گودام کس کا تھا؟ یہ جو چینی اتنے 1000 ٹن جو ہے ریکورڈ ہوئی، تو ہمیں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جی ملزمان بھاگ گئے رات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور چیز ریکور ہو جاتی ہے۔ مجھے نہیں پتا، ہو سکتا ہے میں نے خبر مس کر دی ہو، لیکن کیا یہ پتا چلا ہے کہ یہ جو گودام پہ جس پہ چھاپا پڑا ہے، 1000 ٹن چینی برآمد ہوئی ہے، یہ تھا ایکچولی کس کا، اور اس کے تانے بانے کہاں ملتے ہیں؟ میرا خیال ہے اس چیز کو بھی پتہ چلانا چاہیے۔ باقی تو یہ اچھی بات ہے کہ اگر آپ ذخیرہ اندوزی کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں، اور اسی طرح اگر آپ کے سول ادارے اسی طرح ایکٹیو رہیں گے تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ بہت سی جو پرائس ہائیک ہوتی ہے، بہت سی جو چیزیں مہنگی ہوتی ہیں، وہ پالیسی ڈیسیجن تو یہ ہوتا ہے، جیسے دواؤں کے بارے میں ڈیسیجن ہوا کہ جی دوائیں اتنے % کم ہو گئیں، لیکن آج تک وہ دوائیں کم نہیں ہوئیں، تو وہ صرف پیپر پہ رہتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ کہ کیا چینی کی قیمت واقعی نیچے آتی ہے، کیا آٹے کی قیمت واقعی نیچے آتی ہے؟ جو حسن صاحب کہہ رہے تھے کہ تاریخی طور پہ تو اب تک ہم نے نہیں دیکھا کہ اوپر جانے والی چیزیں کبھی نیچے آتی ہوں۔ ریٹ اور ویٹ کی انہوں نے پیٹ کی بات کی، صرف ریٹنگ اوپر جاتی ہے اور نیچے آتی ہے۔ بابر ستار صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے؟ ٹھیک ہے، نوٹسز بھی ہوتے ہیں، ہم باتیں بھی کرتے ہیں، لیکن امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو پاتا؟ وہ دیکھیے، حسن صاحب کی بات مجھے یاد آیا کہ ہمارے والدین کی جو جنریشن ہے وہ بتاتے ہیں کہ ایوب خان جب انہوں نے اپنا مارشل لاء لگایا اور ٹیک اوور کیا تو پنڈی میں بازار میں بڑی گھبراہٹ تھی، اور لوگوں نے جو ملاوٹ والی مرچیں شرچیں تھیں وہ نالا لئی میں جا کے گرا دیں کہ اب پکڑے نہ جائے کہیں، کیونکہ اس وقت اناؤنسمنٹ یہی ہوئی تھی کہ جی ملاوٹ شلاوٹ والے لوگوں کو اب پکڑا جائے۔ تو یہ تو کیا 1958 کی بات ہوگی۔ مجھے حیرت اس بات پہ ہے کہ 2018 میں جن لوگوں نے ووٹ ڈالے پی ٹی آئی کی حکومت کو، انہوں نے یہ سارا تھیسس عمران خان صاحب کا مانا، کیونکہ عمران خان صاحب تو یہ فرماتے تھے کہ اگر ڈالر اوپر جا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے حکمران کرپٹ ہیں، اگر قیمتیں اوپر جا رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے حکمران کرپٹ ہیں، اور وہ بڑا بانگ دول یہ بات کہتے رہے۔ سو اب سوال یہ ہے کہ کیا ان کی انڈرسٹینڈنگ اسٹیٹ کرافٹ کی اور اکانومی کی اور ریاست کیسے چلتی ہے، اس کا اکنامک اور پولیٹیکل اکانومی اور سارا کچھ فسکل پالیسی، اس کی انڈرسٹینڈنگ اتنی بیسک تھی کہ 2018 سے پہلے جب وہ کنٹینر پہ موجود تھے تو وہ واقعی بلیو کرتے تھے ان تمام باتوں میں جو وہ لوگوں کو بتا رہے تھے۔ سو ایک تو یہ بات ہو سکتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ وہ، اور کیونکہ دوسرا تھیسس تو یہ نا کہ وہ اتنے سمجھدار تھے کہ انہیں پتا تھا کہ یہ ٹچ ایشوز ہیں، انہیں استعمال کرو، پاور میں آ جاؤ، اور پاور میں آنے کے بعد چلیں پھر ایک اور ریالٹی ہوتی ہے۔ تو پھر آئدر وے اگر وہ آج بھی یہ باتیں کر رہے ہیں جو وہ اس وقت کیا کرتے تھے جب وہ کنٹینر پہ کھڑے تھے، جب وہ آج ان کے پاس حکومت ہے، تو پھر آپ کو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ کم از کم یا آج کے لیے معذرت کریں، لوگوں سے معافی مانگ لیں کہ جی وہ ہم سے نہیں ہو رہا، یا پھر کل جو کہتے تھے اس کے لیے معذرت کر کے معافی مانگ لیں کہ جی اس وقت جو ہماری سمجھ تھی وہ غلط تھی۔ لیکن یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ تو نہیں چل سکتی، اور آپ نے اتنے لوگوں کو یہ بات بتائی اور اتنے لوگوں نے آپ کے اوپر یقین کیا کہ ایک باقاعدہ تھیسس یہاں پہ ڈیولپ ہوا کہ واقعی آج کے حکمران جو ہے وہ بوریوں میں پیسے ملک سے باہر لے جا رہے ہیں، ایک صاف ستھرا آدمی آئے گا، یہاں پہ ہر چیز کی قیمت نیچے آ جائے گی اور یہاں پہ دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی۔ اچھا، ایک تھیری بابر صاحب اپوزیشن نے بھی پیش کی ہے، بھٹی صاحب سے جواب لیتے ہیں۔ بھٹی صاحب کہتے ہیں خواجہ آصف صاحب کہ جو مافیا کرتے ہیں تو حکومت کی اپنی سرپرستی میں مافیاز پل رہے ہیں۔ میڈم شیخ، سوال بڑا خوبصورت ہے، لیکن آپ نے در سوال میں خواجہ آصف صاحب کو ڈال کرنا تو سوال کی ستیہ ناش کر دی۔ سر اتنے سینئر وہ لیڈر ہیں، ان کو آج کل گجنی یادداشتیں ہیں۔ یہ جب 84 کمیٹیوں کے سربراہ اسحاق ڈار صاحب تھے یہ نہیں بولے،
जब इसहाक डार्स ने 40 अरब महंगे कर्जे लिए, ये नहीं बोले। यूरो बांड जब वो मार्केट में $500 मिलियन वाला फेंका, ये नहीं बोले। मोटरवे, पीटीवी, रेडियो, एयरपोर्ट्स गिरवी रखे जा रहे थे, ये नहीं बोले। काजी बरादरान की शनाख्ती कार्ड्स पर जब मनी लॉन्ड्रिंग होने लगी, ये नहीं बोले। अपना अकामा निकला दुबई के इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंपनी के मजदूर नंबर 303, ये नहीं बोले। और जब अमेरिका में कहने लगे कि हम ज़्यादा लिबरल हैं पीटीआई से, जब बोले तो ये बोले। और कभी भी फिर बाबर साहब इस पे नाराज हो जाएंगे, कभी भी जनाब स्पीकर पर नहीं बोले, कतरी खत पर नहीं बोले, ट्रस्ट डील पर नहीं बोले, कैलबरी फाउंड पर नहीं बोले, और मेरी कोई जायदाद नहीं उस पर नहीं बोले। जब ये पोजीशन में आते हैं, अचानक याददाश्त वापस आती है और ये धड़ाधड़ ऐसी शानदार तकरीरें, ऐसे खूबसूरत भाषण के कौम वाह वाह करती है और हम भी वाह वाह करते हैं। फिर अपना हाल ये था, ये वाटर एंड पावर के मिनिस्टर थे, एक दिन कैबिनेट में फट पड़े, मुझसे क्या पूछते हो वाटर एंड पावर का, उससे पूछो जो चला रहा है। और चला कौन रहे थे? शहबाज शरीफ साहब और सलमान शहबाज, इतने बाख्तियार थे। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इनको छोड़ दें, माफिया इनके साथ भी था, माफिया इनके साथ भी है। हम इनके साथ भी रुलते रहे और रोते रहे, यहाँ भी रोते रहेंगे कि रुलते रहेंगे। तो इसलिए मेहरबानी करके इनको ख्वाजा साहब को दरमियान से निकाले। अच्छा, बात ठीक आपने है तो इनके बोलने की बात की ना, माफिया से जान छुड़ानी चाहिए। ठीक है, आपने इनके बोलने की बात की। मुनीब साहब, अच्छा मुनीब साहब का कमेंट लेते हैं हम एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे ट्यून्ड। जी, वज़ीर आज़म ने नोटिस लिया है और मिलावट ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई करने का कहा है। इस पर हमारा सवाल कुछ यूँ है कि क्या हुकूमत आवाम को रिलीफ देने में कामयाब होगी वज़ीर आज़म इमरान खान के नोटिस के बाद? मुनीब फारूक साहब, आपके पास आना चाहेंगे। इससे पहले भट्टी साहब कह रहे थे कि ख्वाजा आसिफ ना ही बोला करें, लेकिन शाहिद खान अब्बासी साहब ने वज़ीर आज़म साहब के लिए कुछ ऐसा ही कहा है कि इमरान खान साहब जब बोलते हैं तो मुल्क में कुछ तबाही आ जाती है या कुछ कंट्रोवर्शियल सा बयान दे देते हैं, तो 50% मसाइल हल हो जाएंगे अगर वज़ीर आज़म साहब नहीं बोलेंगे तो। देखिए, ये इसको आप शाहिद खान अब्बासी साहब के अपोजिशन में उन्होंने इमरान खान साहब पे कहना है, लेकिन वैसे अगर ओवरऑल अगर आप इसे लिमिट ना करें इमरान खान साहब तक, तो जितने भी सियासी कायदीन हैं, ख़ास तौर पर चले मैं बात करता हूँ अपनी अपनी पार्टी के जो हेड्स हैं, वो अगर कम बोलने की बजाय या मुंह बंद रखने की बजाय सिर्फ सोच कर बोल लें कि उन्होंने क्या बोलना है, बसद एहतराम कि जिसे हम चवलें कहते हैं, चवलें ना मारें और ऐसी बातें ना करें कि जिनसे फिर लोग उनका मजाक उड़ाएं, ऐसे क्लेम ना करें जो फिर बाद में लोग कहें भाई ये आपने क्या कर दिया, और अपना तमस्खर खुद ना उड़ाएं, ना लोगों से उड़वाएं। अगर वज़ीर आज़म की बात करें तो आपको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, आप मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, किसी को अच्छा लगे बुरा लगे आप मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, लेकिन आपको बात ऐसी करनी चाहिए जिसके अंदर ये रिफ्लेक्ट करे कि आपने जो भी डिसीजन ले रहे हैं इट्स अ वेल थॉट आउट डिसीजन, जो आप बात कर रहे हैं उसके अंदर वज़न हो, लोगों की नकलें ना उतारें, इमिटेट ना करें। अब आप कंटेनर के ऊपर नहीं खड़े। बिलावल साहब को भी चाहिए कि वो भी एहतियात करें जब बोलते हैं, तो ठीक है जज्बात पैशन अपनी जगह दुरुस्त है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि कुछ बातें ऐसी हैं जो कि हुकूमत और हुकूमत के अंदर जो फिर एक काबीना के अंदर कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जिनका जो सबसे बड़ा बात ही यही है कि वो इतना ऊंचा बोलते हैं या इतना बेतुका बोलते हैं कि उसी पर उनको इमरान खान साहब से शाबाश मिल जाती है कि भाई क्या बात है, आज तो तुमने फ़लाने को उड़ा रख दिया, आज तो तुमने फ़लाने को ये करके रख दिया। तो अगर प्राइम मिनिस्टर खुद इस बात को पेट्रनाइज़ करेंगे, इनकरेज करेंगे, तो फिर चवलों का क्या है जी, वो तो बढ़ती ही रहेंगी। तो यहाँ पर सिर्फ यही कहा जा सकता है, और नॉट जस्ट फॉर एनी पर्टिकुलर पार्टी बल्कि अक्रॉस द बोर्ड कि जी पहले तोलें फिर बोलें। हम कल नए सवालात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा।